اوكي الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته अजीज साथियों, मैं आप सबका जो है वेलकम करता हूं हमारी आज की इस अंडरस्टैंडिंग अल कुरान वाली क्लास में। इंशाल्लाह आज की क्लास में हम ले रहे हैं लेसन नंबर 3A। प्रीवियस क्लास में हमारा ग्रामर हुआ था, आज की क्लास में ट्रांसलेशन वाला सबक हम कर रहे हैं इंशाल्लाह। मैं जो है ऑफ कर देता हूँ ताकि डिस्टर्बेंस ना हो। तो जैसा कि हमने जो है प्रीवियस क्लास में सूरह फातिहा की 3 आयतें जो है कंप्लीट की। और बिस्मिल्लाह को हम सूरह फातिहा के जो है पार्ट ऑफ सूरह फातिहा जो है हम कंसिडर कर रहे हैं। वैसे बिस्मिल्लाह के ताल्लुक से जो बात बताई जाती है कि कुछ जो है कहते हैं कि बिस्मिल्लाह इज द पार्ट ऑफ सूरह फातिहा, और कुछ कहते हैं कि नहीं, बिस्मिल्लाह जो है इसमें अलग है और बिस्मिल्लाह सूरह फातिहा का पार्ट नहीं है। ठीक है, तो हम इसको कंसिडर भी कर सकते हैं और इसको कंसिडर नहीं भी कर सकते हैं, उससे में कोई जो है मसला नहीं होगा। मैं अब तक का जो तर्जुमा हमारा हुआ था उसको एक बार जो है रिपीट कर देता हूँ। आऊज़ु बिल्लाह से जो हम स्टार्ट कर रहे थे, तो आऊज़ु आई सीक रेफ्यूज, मैं पनाह में आता हूँ, बिल्लाही इन अल्लाह, अल्लाह की, मिनश शैतान, फ्रॉम शैतान, शैतान से, और रजीम द आउटकास्ट जो मरदूद है। आऊज़ु बिल्लाही मिनश शैतानिर रजीम, आई सीक रेफ्यूज इन अल्लाह फ्रॉम शैतान द आउटकास्ट, मैं पनाह में आता हूँ अल्लाह की शैतान से जो मरदूद है। दूसरी आयत हमने की थी बिस्मी नाम से, इन द नेम, बिस्मिल्लाही नाम से अल्लाह के, इन द नेम ऑफ अल्लाह, अर्रहमान द मोस्ट ग्रेशियस, अर्रहीम द मोस्ट मर्सीफुल। उर्दू में बोले तो अर्रहमान बहुत मेहरबान, अर्रहीम कंटिन्यूअसली मुसलसल रहम करने वाला। अल्लाह ताला पहले भी रहम करते थे, अभी भी रहम कर रहे हैं और आगे भी रहम करेंगे। आप अगर जो है वर्ड्स को देखें, अर्रजीम, अर्रहीम, अर्रजीम, अर्रहीम, द साउंड वेव्स आर सिमिलर। ठीक है, पैटर्न सेम है, लेटर्स जो है अलग अलग आ रहे हैं। तो ये अर्रहीम, अर्रजीम ऐसे जो वर्ड्स आते कुरान में, जैसे जमील, करीम, ठीक है, तो ये वाले अल्फाज में कंटिन्यूटी होती है, तसलसल होता, पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर तीनों जमानों में वो जो एट्रीब्यूट आ रहा, वो जो एडजेक्टिव उसके साथ लग के आ रहा, वो हमेशा रहेगा। मिसाल के तौर पे अगर जो है मैं आपको बोलूं कि अगर आपसे कोई जो है आपका कजन या आपका स्टूडेंट जो है या आपके साथ उठने बैठने वाला क्वेश्चन करे कि भाई शैतान जो है अगर अल्लाह ताला को आज बोले कि ओ अल्लाह, आई एम सॉरी, मेरे से गलती हो गई, मेरे को माफ कर दो, तो क्या अल्लाह ताला उसको माफ करेंगे? ठीक है, तो अगर ये सवाल आया तो हम क्या जवाब देंगे उसको? तो हम बोलेंगे कि नहीं, उन्हें जो है माफी नहीं मांगेगा। ठीक है, अल्लाह माफ करना नहीं करना वो तो सेकेंडरी है, पहला तो ये है कि उन्हें माफी मांगेगा या नहीं मांगेगा। ठीक है, तो वो जो है हम उसको ऐसा बता सकते हैं कि ये जो वर्ड आ रहा अर्रजीम, अर्रजीम जैसे अल्फाज में कंटिन्यूटी होती है, तो अर्रजीम मींस ही वाज आउटकास्ट, ही इज आउटकास्ट एंड ही विल रिमेन आउटकास्ट। उन्हें मरदूद था, मरदूद है और मरदूद रहेगा। जैसे अल्लाह ताला रहम करने वाले थे, रहम करने वाले है और रहम करने वाले रहेंगे, शैतान भी उसकी एट्रीब्यूट के साथ जो है लगा हुआ है कि उन्हें भी पहले मरदूद था, अभी भी उन्हें मरदूद है, आगे भी उन्हें मरदूद रहेगा, विच मीन्स ही इज नॉट गोइंग टू सीक फॉरगिवनेस ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला। ठीक है, यहाँ तक कि शैतान क्या बोलता मालूम अल्लाह ताला को, लउग़वियन्नहुम, कि आप मेरे को धोखे में डाले, आप मेरे को अंधेरे में रखे, आप मेरे को ऐसा टास्क दिए जो मैं नहीं कर सकता था, आप मेरे को बोले शैतान के सामने झुको, आपको मालूम था कि जो है मेरी फितरत में झुकना नहीं है, तो आप धोखे में रख के जो है मेरे को ये ऐसा करे सो है, जो कि उसकी बात बिल्कुल गलत है। अल्लाह ताला ने, क्योंकि शैतान क्या है बोले तो शैतान जिन है और हम इंसान हैं, तो इंसान और जिन्नात दोनों को अल्लाह ताला जो पावर दिए वो है फ्री विल वाली पावर, चॉइसेस अल्लाह ताला अपने को दिए हैं। तो अपन अपने मर्जी के मुताबिक, अपन अपने मन के मुताबिक चीजों को जो है चूज कर सकते हैं, वो एबिलिटी हमारे अंदर है। तो शैतान ने एरोगेंस जो है चूज किया। और एक चीज अगर मैं बोलूं तो आदम अलैहिस्सलाम का एटीट्यूड देखिए, उन्होंने कैसा रवैया रखा जब अल्लाह ताला ने उनको जन्नत से बाहर निकाला।
जब आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला जन्नत से निकाल रहे थे, आसमान से जब उन नीचे उतर रहे थे, तो अल्लाह ताला से उन्हें पूछने लगे कि ए अल्लाह, क्या आपने जो है अपने हाथों से मेरे को नहीं बनाया? तो अल्लाह ताला ने कहा कि बेशक मैंने तुझे अपने हाथों से बनाया। फिर आदम पूछते हैं कि ए अल्लाह, क्या आपने अपनी रूह मेरे अंदर नहीं फूकी? तो अल्लाह ताला कहते हैं बेशक मैंने अपनी रूह तुम्हारे अंदर फूकी। आदम पूछते कि "ए अल्लाह, क्या आपने मुझे इल्म नहीं दिया? क्या आपने मुझे नॉलेज नहीं दिया? क्या आपने मुझे सुपीरियॉरिटी नहीं दी सारी मखलूकात पे?" अल्लाह कहते बेशक मैंने तुझे जो है सुपीरियॉरिटी दी, तुझे वाइस सर्जन बनाया, खलीफा बनाया, नायब बनाया कि तू दुनिया में जाके मॉडिफिकेशंस कर सकता है, सारी चीजें। तो फिर आदम अलैहिस्सलाम पूछने लगे कि अल्लाह, क्या आप नहीं जानते थे कि जन्नत में जाने के बाद मुझसे गलती होंगी, मैं स्लिप हो जाऊंगा, मैं फ्रूट खा लूंगा, मैं गुनाह कर बैठूंगा, आपकी बात जो है, जो कमांड मिला था मेरे को, वो पूरा फुलफिल नहीं कर सकूंगा, मिस्टेक कर दूंगा, क्या आपको ये पता नहीं था? तो अल्लाह ताला बोलते मेरे को पता था, मेरे को मालूम था कि तुम गलती करोगे और तुम्हें शैतान भटकाएगा। तो आदम अलैहिस्सलाम बजाय उनसे बहस करने के, बजाय अल्लाह ताला से ये कहने के कि अरे आप तो मेरे को धोखे में रखे, आपको पहले से ही मालूम था, फिर मेरे से गलती करा दिए आप, नहीं। आदम अलैहिस्सलाम क्या बोलने लगे कि अल्लाह, अब मैं इस गलती को कैसे दूर करूं? ये जो गलती मुझसे हुई, ये जो गुनाह मुझसे हुआ, ये जो क्या बोलते हैं गुनाह मेरे ऊपर अब है, इसको मैं कैसे दूर करूं, कैसे रिमूव करूं, कैसे मैं अपने आप को पाक साफ करूं? तो अल्लाह ताला फिर उनको जो है 8वें पारे की आयतें हैं, वो कलिमात सिखाते हैं। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तगफिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन, व्हिच मींस रब्बना, ओ माय लॉर्ड, ऐ मेरे रब, ज़लमना अनफुसना, मैंने अपने आप पे जुल्म किया, हमने, बल्कि ज़लमना, हमने अपने आप पर जुल्म किया। कौन कौन? आदम अलैहिस्सलाम, हव्वा अलैहिस्सलाम। तो ऐ अल्लाह, हमने अपनी जानों पर जुल्म किया, व इन लम तगफिर लना, अगर आप हमारे को नहीं बख्शे, अगर आप हमारी मगफिरत नहीं करे, वइल्लम तरहमना, और अगर आप हम पे रहम नहीं करे, अगर आप हम पे मर्सी नहीं करे, लनकूनन्ना मिनल खासिरीन, तो जरूर भी जरूर हम लोग खसारा उठाने वालों में से, नुकसान उठाने वालों में से, लूजर्स में से जो है हो जाएंगे। सोचिए कि अगर जो है शैतान भी अल्लाह से कहता कि अल्लाह सॉरी, मेरे से गलती हो गई, मेरे को झुकना चाहिए था, मैं सजदा नहीं करा, अब मैं कैसा इसको रिमूव करूं? तो अल्लाह ताला हो सकता था कि जो है अल्लाह ताला उसको जो है वो गुनाह से पाक कर देते, लेकिन उसका एटीट्यूड क्या था? उन्हें क्या बोला? लअग़वियन्नहुम, आप धोखे में रखे मेरे को, लअक़उदन्न लहुम सिरातकल मुस्तकीम, और क्या बोला उन्हें कि अब मैं हर सीधे रास्ते पे इंसान के बैठूंगा, उसको आगे से, पीछे से, ऊपर से, नीचे से, दाएं से, बाएं से, हर तरफ से भटकाने की कोशिश करूंगा। लअमलअन्न जहन्नम मिनकुम अजमाइन, और अल्लाह ताला जो है उसको कहने लगे कि भटकाओ, तुम तो गड्ढे में गिरे, जितना को लेके गिर सकते गिरो, तुमको और तुम्हारे साथ सारों को क्या करूंगा मैं? जहन्नम में पूरा पूरा जो है फिल कर दूंगा, पूरा पूरा भर दूंगा। तो एटीट्यूड मैटर्स, कि हमारे रवैये कैसे हैं, आगे वाली बात सुनने के बाद हम कैसा उसको रेस्पॉन्ड कर रहे, कैसा उसको रिप्लाई कर रहे, वो मैटर करता। तो अल्लाह तबारक व तआला जो सिचुएशंस रखे, आदम के सामने भी रखे, शैतान के सामने भी रखे, दोनों क्या ईगो हर्ट हुआ, या जन्नत से निकल रहे हो, ऐसी जगह से निकल रहे जहां पे कोई मेहनत का काम नहीं था, कोई मशक्कत का काम नहीं था, कोई बोझ उनके ऊपर नहीं था, बैठे बैठे जो चीज चाह रहे थे खा रहे थे, क्योंकि खिदमत के लिए पूरे फरिश्ते मौजूद थे। लेकिन जब जैसे ही जन्नत से निकल के जमीन में आना है, तो फिर अब अगर हम बाइबल का रेफरेंस देखते तो बाइबल में क्या बताया जाता है कि जब आदम हवा को नीचे उतारा जा रहा था, तो आदम को बोला गया कि तेरे इस गुनाह की वजह से अब क्या होगा, जमीन में तुझे मेहनत करनी पड़ेगी, जमीन में तुझे मशक्कत उठानी पड़ेगी, तू जितना मेहनत करेगा उतना तेरे को फल मिलने वाला है, यानी फ्री फूड अब नहीं है, अब मेहनत करेंगे, काश्तकारी करेंगे, तो तुम्हारे को जो है खाने का जो है सामान मिलेगा। और औरत के लिए क्या बताया गया कि अब तुम्हारे साथ जो ये गलती हुई, ये जो गुनाह हुआ जन्नत में, तो फिर अब उसका जो तुम पर बोझ आएगा वो इस तरीके से आएगा कि जमीन में जब भी तुम प्रेग्नेंट हुएंगी और तुम जब डिलीवरी करोगी, डिलीवरी का जो टाइम आएगा उसमें जो लेबर पेन्स होंगे, वो तुम्हारे को जो है उस गलती की वजह से होने वाले। तो ये बस बैकग्राउंड में आपको बता रहा हूँ, लेकिन बिल्कुल फॉल्स है ये, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने उसी वक्त आदम को और हव्वा को दोनों को माफ कर दिया, क्योंकि हम वो कलिमात सुन रहे हैं ना, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तगफिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। फिर अल्लाह ताला से आदम अलैहिस्सलाम उतरते उतरते पूछते कि अल्लाह, क्या मैं वापस इधर फिर से आ सकूंगा या नहीं? क्या मेरे को ये हेवेंस, ये जन्नत फिर से मिलेंगे या नहीं? तो अल्लाह ताला बोलते बिल्कुल मिलेंगी। एक पीरियड तक तुमको जमीन में रहना है, उतने पीरियड में, उतने ड्यूरेशन में अगर तुम अपने आप को शैतान से बचा के रख लिए,
अगर तुम सिर्फ और सिर्फ मेरी इबादत में लगे रहे तो फिर 110% तुम्हारे को वो जन्नत वापस मिलने वाली है। तो आज जो हम यहाँ पर इस दुनिया में है तो ये इसी मकसद से है कि हमारे फिर रिटर्न जाने का है उस जन्नत में। दुनिया में हमारा दिल नहीं लगता ना, लाइक बेचैनी रहती, ठीक है, चीजें पूरी नहीं होती, ख्वाहिशात पूरे नहीं होते, बेसुकूनी रहती, मेहनत करे तो खाना है, मेहनत नहीं करे तो फ्री में लाके कोई खिलाने वाला नहीं है। तो ये सारे जो टेंशन्स है, ये सारी जो मुसीबतें हैं, ये क्यों हो रहा? क्योंकि अपन बने नहीं है इस दुनिया के लिए। आप और मैं इस दुनिया में जो आके है, ये हम इस दुनिया के लिए बने ही नहीं है। हम और आप जो बने हैं वो हेवन के लिए बने हैं। यहाँ पे जो आए हैं बस टेस्ट देने के लिए कि हाँ, हम अपने आप को पाक कर लिए, हम हमारे गुनाहों को जो है खत्म करके वापस उस पाक जगह में जाएंगे। तो इससे हमको निकलना है। उसी से रिलेटेड आज की हमारी ये आयतें होंगी इंशाल्लाह, लेसन नंबर 3। इसमें हम देख रहे हैं आयत नंबर 4 और आयत नंबर 5। आयत नंबर 4 बड़ी इजी है और आयत नंबर 5 भी बड़ी इजी है। आयत नंबर 4 सामने डिस्प्ले हो रही है आप लोगों के, इसको आप देखिए। मालिकी यौमिद्दीन, मालिकी यौम अद्दीन, 3 वर्ड्स इसके अंदर अपन पढ़ रहे हैं। अगर आप थोड़ा और करके देखें तो ये ऐसे वर्ड्स है जो अपन उर्दू में भी बोलते हैं। मालिक भी बोलते हैं अपन, यौम भी बोलते हैं अपन, जैसे यौमुल जुमा, यौमुल ईद, यौम विलादत, यौम शहादत, यौम वफात। तो यौम भी अपन यूज करते हैं, दीन भी अपन यूज करते हैं, ठीक है। तो मालिक का मतलब मालिक, मास्टर, ओनर, ठीक है, मालिक मास्टर। यौम ऑफ द डे, अदीन ऑफ जजमेंट। मालिक, जैसे ये मेरा लैपटॉप है, मैं इस लैपटॉप का मालिक, ये मेरा स्टूडियो है पूरा बना हुआ, मैं इस स्टूडियो का मालिक हूँ, ये मेरा घर है, मैं इस घर का मालिक। तो वैसे ही मालिक कहते हैं ओनर, मास्टर। यौम दिन, जैसा अभी मैं मिसाल दिया, यौम जुमा, जुमे का दिन, यौमुल ईद, ईद का दिन, यौम वफात, वफात का दिन, यौम विलादत, विलादत का दिन, ठीक है। अद्दीन, दीन के बेसिकली 2 मायने आते हैं, ठीक है। एक होता वे ऑफ लाइफ, सिस्टम ऑफ लाइफ, और एक होता जजमेंट, अच्छे कामों का अच्छा बदला, बुरे कामों का बुरा बदला। कब मिलने वाला है? कयामत के दिन मिलने वाला है, आखिरत के दिन मिलने वाला है, जब अल्लाह तबारक व तआला सारे अपन के किए हुए अमाल का अकाउंटेबिलिटी जब लेंगे। तो दीन के 2 मायने, एक है जजमेंट और दूसरा है वे ऑफ लाइफ। जैसे अगर आपसे कोई पूछे भाई आपका दीन क्या है, तो अपन बोलते हमारा दीन, ठीक है, हमारा दीन इस्लाम। आपका दीन क्या है मतलब व्हाट इज योर वे ऑफ लाइफ, व्हाट इज योर सिस्टम ऑफ लाइफ, ठीक है, आप किसके अकॉर्डिंग अपनी लाइफ गुजार रहे हैं। तो हम बोलते हैं हमारा दीन, हमारा वे ऑफ लाइफ, हमारा सिस्टम ऑफ लाइफ इस्लाम। हम इस्लाम के हिसाब से अपनी जिंदगी गुजारते हैं। तो मालिक यौमिद्दीन, मास्टर ऑफ द डे ऑफ जजमेंट। आखिरत के दिन के मालिक कौन है? अल्लाह तबारक। अब ये आयत सुन के या ये आयत पढ़ के मैं क्या करना? सबसे पहले तो इमेजिन करना आखिरत के दिन को, कि आखिरत का दिन कैसे होने वाला है। कितना जो है खौफनाक दिन होगा कि हर इंसान जो है परेशानी में इधर उधर भागता फिरेगा। अल्लाह ताला बोलते ना सूरे अबस में, यौम यफिरुल मरउ मिन अखी व उम्मिही व अबी। भाई भाई से भागेगा, माँ बाप से अपन भागेंगे, रिश्तेदारों से अपन भागेंगे, फ्रेंड्स से अपन भागेंगे, स्पाउसेस से अपन जो है भागेंगे, एक दूसरे से भागते फिरेंगे। क्यों भागेंगे? क्योंकि वी आर नॉट अवेयर कि अपने अकाउंट में कितने नेकियां हैं और कितने गुनाह हैं। नेकी, सवाब इज लाइक अ करेंसी ऑफ द डे ऑफ जजमेंट। आखिरत की करेंसी क्या है? नेकियां हैं, ठीक है। तो अपने को नहीं मालूम अपने अकाउंट में कितने सेविंग्स अपन कर लेके हैं। आखिरत में अगर अपना सामना अपने भाई से हुआ, अगर अपना सामना अपनी स्पाउस से हुआ, माँ बाप से हुआ या रिश्तेदारों से हुआ, अगर बाई चांस लगा पूछ ले कि भाई थोड़े नेकियां मेरे को तुम ट्रांसफर कर दो, थोड़े नेकियां तुम मेरे को दे दो, ठीक है, और अगर अपन दे भी दिए, फिर अब तराजू में जब अमाल तोले जाएंगे, अनफॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली अगर अपने नेक अमाल कम हो गए, जो अपन दिए थे उतने कम हुए, तो अपने को किधर जाना पड़ेगा? अल्टीमेटली जहन्नम में जाना पड़ेगा। इसलिए इंसान जो है, एक तो ये कि आमाल की वजह से भागता फिरेगा, दूसरा ये कि शर्मिंदगी की वजह से भागता फिरेगा, कि अब पूरे लोगों के सामने, पूरे रिश्तेदारों के सामने, पूरे घर वालों के सामने, पूरे जो है खास बैठने उठने वालों के सामने, पेरेंट्स के सामने मेरी पोल खुलने वाली है कि मैं कितना अच्छा हूँ और कितना गड़े में हूँ, ठीक है। ये अपना अपना ईमान, अपना जो है यानी अपने एक्टिविटीज अपने कुछ मालूम अपन क्या क्या कर। तो अपन अपनी चीजें अभी छुपी हुई है, आखिरत के दिन क्या होगा? सारा का सारा जो है रिवील हो जाएगा, ठीक है। ये जो 2 जने इधर बैठे हुए हैं, इन लगा पूरा का पूरा जो है क्या कर रहे हैं? लिख के रख रहे हैं ताकि रिवील करें अल्लाह तबारक व तआला के सामने। तो आखिरत का दिन को सोचना है, इमेजिन करना है। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला के बारे में सोचना है कि
اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے میری دیکھ بھال کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، مجھے پال رہے ہیں، میری پرورش کر رہے ہیں، میری ہر ضرورت کو جو ہے پورا کر رہے ہیں، مجھے دین کے راستے کی طرف موٹیویٹ کر رہے ہیں کہ میں اس قرآن والے کام میں لگا رہوں، قرآن کو پڑھتے رہوں، دوسروں کو سناؤں، دوسرے سے سنوں، دوسروں کو سمجھاؤں، دوسروں سے سمجھوں. تو یہ اللہ تعالیٰ کی بلیسنگ ہے. تو اب سب سے پہلے ہم کیا کریں گے؟ دعا کریں گے کہ اے اللہ، آخرت کے دن کے عذاب سے، آخرت کے دن کی پکڑ سے آپ میرے کو بچائیے. نمبر 2 کہ اے اللہ، ابھی میں سنا کہ جو ہے دنیا کے تو مالک آپ ہے ہی، آخرت کے بھی مالک آپ ہی ہے، بلکہ میرے کو مالک. تو اب میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں، میں آپ سے دعا کرتا ہوں کہ جس طریقے سے دنیا میں آپ میری دیکھ بھال کر رہے ہیں، آخرت میں بھی آپ ذرا مجھے پروٹیکٹڈ رکھیے، آپ مجھے تھوڑا ان ریویل رکھیے. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ کیا ہے؟ ستار ہے نا، عیبوں کو چھپانے والے. ٹھیک ہے، تو اگر ہم دوسروں کے عیبوں کو چھپائیں گے تو اللہ تعالیٰ ہمارے عیبوں کو چھپانے والا ہے. دوسروں کے رازوں کو اگر اپن چھپائیں گے تو اللہ اپنے رازوں کو چھپانے والا ہے. دوسروں کی پول اگر اپن نہیں کھولیں گے، چار لوگوں کے سامنے چھپا کے رکھیں گے، تو اللہ تعالیٰ اپنی پول نہیں کھولیں گے قیامت کے دن. تو اللہ تعالیٰ کے یہ جو 99 نام آتے نا، وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى، ٹھیک ہے، 99 نام. تو اللہ تعالیٰ یہ نام کیوں بتائے اپنے کو؟ اس لیے بتائے کہ جو ایٹریبیوٹس اللہ کے ہیں، جو کیریکٹرسٹکس اللہ کے ہیں، وہ کیریکٹرز اپنے اندر لانے کی کوشش کرو. رحمان ہے، اگر مہربانی ہونا ہے تم بھی مہربان مرو. رحیم ہے، اللہ کا رحم چاہ رہے تو تم دوسروں پہ رحم کرو. مالک ہے، تو جس طریقے سے اللہ تمہاری حفاظت کر رہے، تمہارے اللہ تعالیٰ جو ہے پروٹیکٹر بنے ہوئے ہیں، اب تمہارے ماتحت جو لوگ ہیں، تمہارے فیملی ممبرز، تم ان کے مالک بنو، اونرشپ لو اور ان کی پرورش کرو. اللہ جیسے رب ہے، ویسا تم اپنی فیملی کے لیے رب بننے کی کوشش کرو، ان کو پالو، پرورش کرو اور ان کی ضرورت کو پوری کرو. اللہ جیسا ستار ہے، دوسروں کے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہے، ویسا تم بھی ستار بنو. تمہارے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہے، ویسا تم بھی ستار بنو تاکہ تم دوسروں کے عیبوں کو چھپاؤ. ٹھیک ہے، تو یہ جو اللہ تعالیٰ جو ہے ایک حدیث قدسی ہے جس میں اللہ تعالیٰ بولتے کہ میں جو ہے انسانوں کو پیدا کر کے انسانوں کے اندر جو تم بھلائی دیکھتے ہو، ٹھیک ہے، جو تم اچھائی دیکھتے ہو، جو تم نیکی دیکھتے ہو، وہ میرا ہی 0.1% کی جھلک ہے جو میں انسانوں کے تھرو جو ہے دوسرے انسانوں کو ایکسپیرینس کرواتا ہوں. جیسے کسی کے پاس ٹاکنگ سکلز اچھی ہے، تو الٹیمیٹ ٹاکنگ سکلز کس کی اچھی ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی. اس کا 0.1% اللہ انسانوں کو دیتے ہیں، جس سے اپن اٹریکٹ ہوتے، جس کی طرف اپن مائل ہوتے، جن کی باتیں اپنے کو اچھی لگتی، تو اس کی طرف اٹریکٹ ہو کر ہمیں الٹیمیٹ کس کی طرف اٹریکٹ ہونا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی طرف. ٹھیک ہے، اور ایسے ہی جو ہے دین کی باتیں کوئی زیادہ کر رہے، تو یہ جھلک ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی. تو انسانوں کی روپ میں، انسانوں کی شکلوں میں اللہ تعالیٰ اپنی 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 جو ہے جھلکیاں پیش کر دیں گے تاکہ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ تک پہنچ سکے ان انسانوں کے ذریعے. اور ایک حدیث قدسی میں اللہ کیا کہتے ہیں؟ کنت کنزن مخفیا، میں جو ہے چھپا ہوا خزانہ تھا، میں نے چاہا کہ لوگ میرے کو پہچانے، لوگ میرے کو جانے، اسی لیے میں انسانوں کی کریشن کیا ہوں تاکہ انسان جو ہے مجھ تک پہنچے اپنے علم کے ذریعے، اپنے تدبر کے ذریعے، اپنے غور و فکر کے ذریعے. تو مالک یوم الدین، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کے مالک ہے. جب بھی یہ آیت اپن پڑھ رہے، دو احساسات اپنے اندر پیدا ہونا. نمبر 1، ایک امید کا جو ہے احساس اپنے اندر پیدا ہو. امید اس سینس میں کہ اچھا، اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن کے مالک ہے، وہی چل رہا جو اس دنیا میں جو ہے میری دیکھ بھال کر رہے ہیں، اور بغیر مجھ سے پوچھے جس نے اس دنیا میں مجھے مسلمان گھر میں پیدا کر دیا، بائی برتھ میرے کو ایمان دیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے. تو وہ اللہ قیامت کے دن کے مالک ہے. تو ہو سکتا ہے کہ قیامت کے دن بھی بغیر حساب کتاب کے مجھے جنت میں داخل کر دے. جو بغیر پوچھے میرے کو مسلمان بنا دیے، امید ہے کہ اللہ تعالیٰ بغیر پوچھے میرے کو جنت میں بھی داخل کر دیں گے. نمبر 2، خوف کا احساس ہونا. ٹھیک ہے، کس طریقے سے کہ اچھا قیامت کے دن کے مالک ہے وہ اللہ جو بغیر پوچھے میرے کو مسلمان گھر میں تو پیدا کر دیے، اب کہیں آخرت میں میری پکڑ نہ کر لے کہ اچھا تمہارے کو بائی برتھ ایمان دیا تھا، ذرا لاؤ بتاؤ کتنے اچھے اعمال کرے اور کتنے جو ہے خراب. تو مالک یوم الدین، ماسٹر آف دا ڈے آف ججمنٹ. اب اس کے اندر ہیبٹ کیا ہے؟ پریپیئر فار آخرہ. جب بھی جو ہے ہم کوئی کام کریں گے تو سب سے پہلے ہم آخرت کو سامنے رکھنا کہ یہ کام صحیح ہے یا نہیں. صحیح ہے فوری کرنا، غلط ہے فوری پیچھے ہٹ جانا. یہاں پہ ایک باریک نقطہ آپ دیکھیے مالک والے ورڈ میں کہ عربی کا کتنا جو ہے تجوید کے ساتھ پڑھنا یا زبر زیر پیش میں
فرق کرنا کتنا امپورٹنٹ ہے کہ اگر اپن زبر زیر پیش کی ہلکی سی مسٹیک کرتے ہیں سیم لیٹرز کو لے کر تو کتنا میننگ جو ہے چینج ہوتا رہتا. جیسے مالک کا ترجمہ ہے ماسٹر، اسی کو اگر اپن وداؤٹ اسٹریچ جلدی پڑھ دیے ملک زبر کے ساتھ تو ترجمہ بن جاتا اینجل فرشتہ. اگر اس کو زیر کے ساتھ پڑھ دیے ملک تو مطلب ہو جاتا پراپرٹی. اور اگر پیش کے ساتھ پڑھ دیے ملک تو میننگ ہو جاتا کنٹری. میم لام کاف لیٹر سی ایچ ہے. مالک ماسٹر، ملک فرشتہ، ملک پراپرٹی، ملک کنٹری. تو زبر زیر پیش کے ڈفرنس سے پورے معنی جو ہے گڑبڑ ہو سکتے ہیں، چینج ہو سکتے ہیں. تو یہ ایک آیت ہوئی. چلیے نیکسٹ آیت کی طرف ہم چلتے ہیں. مالک یوم الدین، ماسٹر آف دا ڈے آف ججمنٹ. نیکسٹ آیت ہماری ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، یو الون وی ورشپ اینڈ یو الون وی آسک فار ہیلپ. آپ ہی کی ہم عبادت کرتے ہیں اور آپ ہی سے ہم مدد چاہتے ہیں. یہ ایسا جملہ ہے، یہ ایسا سٹیٹمنٹ ہے، یہ آپ کے اور میرے اس دنیا میں آنے کا مشن سٹیٹمنٹ ہے. اگر اس جملے میں، اگر اس بات میں، اگر اس گواہی میں آپ اور میں ذرہ برابر بھی سلپ ہوئے تو اپن جو ہے ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے. اللہ کو کیا بول رہے ہیں؟ ہم آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں، آپ ہی سے مدد چاہتے ہیں. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ کو سب کچھ برداشت ہے مگر شرک والا گناہ برداشت نہیں. ٹھیک ہے، شرک کا گناہ اللہ کو برداشت نہیں. اللہ کہتے ہیں ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. بے شک اللہ بخش دے گا تمہارے سارے گناہوں کو سوائے ایک گناہ کے جو کہ ہے شرک. ایسوسیٹنگ پارٹنرز وتھ اللہ، اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو ہے رائیولز کھڑانا، اللہ تعالیٰ کے ساتھ پارٹنرز جو ہے بنانا کہ جو ہے میں ان سے بھی مانگ لیتا ہوں ان سے بھی مانگ لیتا ہوں. جیسا الگ الگ ڈپارٹمنٹس رہتا نا باباؤں کا، یا نہیں تو جو ہے دوسرے ریلیجینس میں کہ پیسے منگنا ہے تو لکشمی کے پاس جاؤ، طاقت منگنا ہے تو ہنومان کے پاس جاؤ، ٹھیک ہے، الٹیمیٹ پاور منگنا ہے تو شیوا کے پاس جاؤ. تو یہ اس طریقے کے ڈپارٹمنٹس اسلام میں نہیں، اس طریقے کی باتیں اسلام میں نہیں ہے. لیکن انفارچونیٹلی وہ جاہل پنے میں قرآن سے دوری ہونے کی وجہ سے ہم نے کیا کر لیا ہے، باباؤں والا سسٹم بنا لیا ہے. کچھ بھی ہوتا ہے کہ بابا کے پاس جاتے ہیں، نظر ہو گئی ان کے پاس جا کے دعا پڑھا لیا تو صحیح ہو جاتا ہے. ان کیا پڑھ رہے کیا نہیں پڑھ رہے، تعویذ میں کیا لکھ کے دے رہے کیا نہیں لکھ کے دے رہے، کچھ علم نہیں ہے، کچھ خبر نہیں ہے. ٹھیک ہے، ان کے پاس چلے جاؤ، ارے کیا بولتے ہیں پریگننٹ نہیں ہو رہے، ان کے پاس جاؤ دعا پڑھتے ہیں سب صحیح. تو نعوذ باللہ استغفر اللہ، ایسے معاملات سے خود کو بھی دور رکھنا ہے. اور ایسا ہوتا ہوا اپن دیکھے بھی تو ان لوگوں کو بھی جو ہے اس چیز سے بچانے کی کوشش کرنا ہے. تو اللہ کو کیا بول رہے ہیں؟ ہم ایاک نعبد، آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں، و ایاک نستعین، اور آپ ہی سے مدد چاہتے ہیں. اور ایک چیز اس کے اندر انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ سورہ فاتحہ از کمپلیٹلی ا کنورسیشن بٹوین یو اینڈ یور رب. سورہ فاتحہ جو ہے کنورسیشن ہے، بات چیت ہے، گفتگو ہے آپ کے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے درمیان. جب بھی انسان جو ہے سورہ فاتحہ پڑھتا ہے، جیسے ایک حدیث قدسی میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں نے سورہ فاتحہ کو تقسیم کر لی ہے، آدھی میری ہے آدھی بندے کی. جب بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین، نماز میں جب اپن کھڑے ہوتے ہاتھ باندھتے پورے فوکس کے ساتھ، ہاتھ باندھ کے جب اپن بولتے الحمدللہ رب العالمین، ساری تعریف شکر آپ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کے رب، اللہ کو بول رہے ہیں. تو پورے فرشتوں کے سامنے آپ کا نام لے کے اللہ تعالیٰ بولتے حمدنی عبدی، میرے بندے نے میری تعریف کی. پھر اپن سیکنڈ جملہ بولتے الرحمن الرحیم، اللہ بہت مہربان ہے، آپ ایک دم رحم کرنے والے ہیں. میں نمازہ چھوڑ بھی دے رہا ہوں تو آپ میرے پہ رحم کر رہے ہیں، میں روزے نہیں بھی رکھ رہا ہوں تو آپ میرے پہ رحم کر رہے ہیں، میں لوگوں کو تکلیف دے رہا ہوں تو بھی آپ میرے پہ رحم کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، آپ بہت رحم کرنے والے ہیں. تو اللہ کہتے فرشتوں کے سامنے اس بندے کا نام لے کے اسنا علی عبدی، میرے بندے نے میری اور زیادہ تعریف کی. پھر اپن بولتے مالک یوم الدین، اے اللہ آپ قیامت کے دن کے بندے. تو اللہ بولتے مجدنی عبدی، میرے بندے نے میری بزرگی میری بڑائی بیان کی. اب یہ سٹیٹمنٹ اپن بولتے ایاک نعبد و ایاک نستعین، آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں، آپ ہی سے مدد چاہتے ہیں، دوسروں کے پاس جا ہی نہیں سکتے. ہمارا آپ کے سوا کوئی دوسرا خدا ہے ہی نہیں، ہمارا آپ کے سوا کوئی دوسرا ڈپارٹمنٹ ہے ہی نہیں جس کے پاس ہم جا کے جو ہے اپنی فریاد رکھ سکیں. تو آپ ہی سے مدد چاہتے ہیں، آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں. اب اللہ تعالیٰ یہ سننے کے بعد فرشتوں کے سامنے اس انسان کا نام لے کے بولتے کہ یہ بات، یہ جملہ، یہ سٹیٹمنٹ جو اس نے کہا، اگر یہ اس بات پر جمع رہے گا، ڈٹا رہے گا، ٹکا رہے گا تو یہ جو مجھ سے مانگے گا میں اس کو دوں گا. تو اپن مانگتے اہدنا الصراط المستقیم، گائیڈ اس ٹو دی اسٹریٹ پاتھ، صراط الذین انعمت علیہم، اے اللہ ایسے لوگوں کا راستہ بتاؤ جن کو آلریڈی آپ چن لیے اور جن کو جنت آلریڈی آپ دے دی.
غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اللہ پلیز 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 ایسے لوگوں کے راستے سے ہمارے کو بچائیے جن پہ آپ کا غصہ ہوا، غضب ہوا، عذاب ہوا، اور ایسے لوگوں سے بچا لیجئے جو گمراہ ہو گئے ہیں۔ تو اتنا پیار محبت کے ساتھ جب آپ دعا مانگیں گے اللہ تعالیٰ سے تو اللہ تعالیٰ آپ کی دعا قبول کریں گے یا نہیں؟ بالکل اللہ تعالیٰ آپ کی دعا قبول کریں گے، ٹھیک ہے۔ لیکن ہم کو کیا ہو گیا، نہیں سمجھ میں آنے کی وجہ سے، ترجمے نہیں معلوم ہونے کی وجہ سے، یہ اتنا سارا احساس کے ساتھ، فیلنگ کے ساتھ، امیجنیشن کے ساتھ پڑھنا ہے، یہ نہیں معلوم ہونے کی وجہ سے اپن کیا کرتے، ایک سانس میں سورہ فاتحہ ختم کر دیتے نماز میں۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ ایک سانس میں سورہ فاتحہ ختم، دوسری سانس میں دوسرا سورہ ختم، 2 منٹ میں 2 رکعت نماز۔ کیا نہ بولے تو ہم نماز پڑھ لیے، ہمارا فرض ہم ادا کر لیے۔ تو سنو، ایسے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ کیا بولتے ہیں، فویل للمصلین۔ قیامت کے دن ایسی نمازوں کو اللہ تعالیٰ ایسا کپڑے میں لپٹ کے منہ پہ جو ہے اپنے ماریں گے، لے کے جاؤ تمہارے نمازاں تمہارے پیش مبارک۔ فویل للمصلین، ویل ہے، بربادی ہے، خرابی ہے، جہنم کا گڑھا ہے، کس کے لیے؟ المصلین، نماز پڑھنے والوں کے لیے۔ ارے اب تک ہم سنے تھے نماز پڑھنے والوں کے واسطے جنت ہے، لیکن سورہ معون میں اللہ کیا بول رہے ہیں، نمازیوں کے لیے کیا ہے، ویل ہے، جہنم کا گڑھا ہے۔ اب یہ کیسے نمازی ہیں؟ الذین هم عن صلاتهم ساہون، یہ ایسے نمازی ہیں جن کو معلوم ہی نہیں کہ انہوں نماز میں کیا پڑھ رہے، ہم عن صلاتهم ساہون، بھول بیٹھے ہیں اپنی نمازوں۔ ایک تو یہ کہ نماز پڑھ رہے نہیں، دوسرا یہ کہ پابندی سے نہیں پڑھ رہے، تیسرا یہ کیا پڑھ رہے، کہیں کو پڑھ رہے، وہ سمجھ میں نہیں آ رہا وہ لوگ۔ الذین هم یراؤون، خالی دکھا رہے ایک دوسرے کو کہ دیکھو میں پورے نمازہ پڑھ لیا، میں پورے روزے رکھ لیا۔ کیا پڑھے نماز میں ذرا سناؤ، کیا تھا ترجمہ اس کا بتاؤ؟ نہیں وہ نہیں معلوم، مگر قرآن پڑھا۔ کیسا پڑھے، کیا پڑھے، کیا سمجھ میں آیا؟ نہیں وہ نہ کو پوچھو، بس نماز پڑھو، بولے اللہ میں پڑھ لیا۔ تو ایسے نمازاں قبول ہونے والے نہیں ہیں، ایسے نمازاں واپس آپ لوگوں کے پاس آ جانے والے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ آپ ہی کی ہم عبادت کرتے ہیں، آپ ہی سے مدد چاہتے ہیں۔ فوری اللہ سے دعا کرو کہ اللہ یہ جو اپرچونٹی آپ دیے قرآن سیکھنے کی، ترجمہ سمجھنے کی، گرامر سیکھنے کی، آپ کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں۔ آپ ہمیں اس پر استقامت عطا کریے، آپ کنٹینیوٹی کے ساتھ ہمیں اس چیز کو کمپلیٹ کرنے والا بنائیے۔ اللہ اتنی زندگی گزر گئی، اتنے سال گزر گئے، کوئی کسی کے 20 سال گزر گئے، کسی کے 25 سال گزر گئے، کسی کے 30، کسی کے 50 سال گزر گئے، لیکن نعوذ باللہ نعوذ باللہ آپ کے کلام کا ایک لفظ بھی ہمارے کو سمجھ میں نہیں آتا۔ دوسرے پورے کتابیں سمجھ میں آتے، میتھ سمجھ میں آتا، سائنس سمجھ میں آتا، سوشل سمجھ میں آتا، دنیا داری سمجھ میں آتی، دوسروں کو بیوقوف کیسا بنانا ہے سمجھ میں آتا، مگر آپ کے کلام میں ایسا کھول کے یہ ورڈ کا کیا ترجمہ ہے بولے تو میں نہیں بول سکتا۔ اتنا کیا، میں تو جو نماز میں پڑھ رہا ہوں اس کا ترجمہ اس نہیں بول سکتا۔ تو آپ پلیز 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 ہمارے کو معاف کریے، اور اب جو ہم ارادہ کر کے بیٹھے ہیں کہ آپ کی کتاب کو سیکھیں گے، سمجھیں گے، تو اس میں آپ ہماری مدد کریں گے۔ جب تک آپ دعا نہیں کریں گے، جب تک آپ کنسسٹنسی کے ساتھ کسی کے پاس ایسا کورس کمپلیٹ نہیں کریں گے اور خود سے پھر اس کو جو ہے کوشش نہیں کریں گے الگ سے ٹائم نکال کے پڑھنے کی، تو یہ کتاب آپ کے پاس آنے والی نہیں۔ قرآن جتنا جلدی آتا اتنا جلدی نکل بھی جاتا۔ اب لائیو کلاس میرے ساتھ آپ لوگ کر رہے ہیں تو مزہ آ رہا سننے میں، ارے اب تک ایسا سنے نہیں تھے بھائی، مگر یہ ذرا ہٹ کے ترجمہ دکھ رہا، ذرا ہٹ کے تفسیر دکھ رہی، ترجمہ سمجھ میں آ رہا، انٹرسٹ آ رہا۔ جیسا ہی کلاس ختم ہو گئی، لیپ ٹاپ بند کرے، فون بند کرے، نیکسٹ ڈے اٹھتے کہ وہ پورے باتیں ذہن میں سے نکل جاتی۔ کیوں؟ کیونکہ وہ ریویژن نہیں ہوا، وہ ریوائز نہیں ہوا۔ اسی لیے دن میں 5 بار نماز کو بلا رہے اللہ تعالیٰ، ذرا ادھر آؤ، فجر میں کیا سمجھایا پھر سے ایک بار ظہر میں سن کے جاؤ، ظہر ہو گئی آؤ پھر سے عصر میں آؤ، آ کے پھر سے سن کے جاؤ، مغرب میں آؤ پھر سے سنو سمجھو، عشاء میں آؤ پھر نیکسٹ ڈے کے لیے ریڈی ہو جاؤ۔ تو یہ پورا آپ ٹائم زون دیکھو نماز کا، نیند میں سے اٹھتے کی فجر، سورج ڈھلنا سٹارٹ ہوتے کی ظہر، سورج ڈوبنے سے ذرا شام ہونا سٹارٹ ہوتے کی عصر کی نماز، ڈوبتے کی مغرب، اندھیرا ذرا بڑھتے کی عشاء۔ تو یہ پورا سائیکل اللہ تعالیٰ ایسی نہیں بنایا خالی آگے جاؤ نماز پڑھ لے کے چلے جاؤ بولے، ویسا نہیں۔ نماز میں کیا پڑھ رہے، کہیں بھی پڑھ رہے، تو پورا سمجھ کے جانا ہے آپ کو۔ ٹائم لگا بیٹھو، مول صاحب سے پوچھو کہ میں آج یہ سورہ نماز میں پڑھی یا پڑھا، تو اس کا ترجمہ کیا ہے ذرا میرے کو بتائیے، تاکہ میں اس میں سے اپنی لائف کے حساب سے لیسنس نکال سکوں۔ اللہ تعالیٰ اپنے کو سب کو جو ہے ایک مولڈ میں نہیں بنائے، سب کے دماغ ایک جیسے نہیں دیے، سب کی لائف ایک جیسی نہیں رکھے۔ اللہ تعالیٰ سب کو الگ الگ ذہن دیے، سب کو الگ الگ سوچنے کی، الگ الگ سمجھنے کی صلاحیتیں دیے۔ میں جیسا قرآن کو سمجھ سکتا ہوں، آپ میرے سے اور اچھا سمجھ سکتے ہیں۔ تو سب کے مائنڈس جو ہے ڈفرینٹ ہے، تو بس کوشش کرنا ہے کہ ہم ٹائم نکالنا، قرآن کھولنا، پڑھنا، ترجمہ دیکھنا،
तफसीर देखना, फिर अब उसको थोड़ा एनालिटिक व्यू में देखना कि अब आज के जमाने में ये आयत मेरे से कैसा कनेक्ट कर सकती है। ठीक है, तो इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, यू अलोन वी वर्शिप एंड यू अलोन वी आस्क फॉर हेल्प। आप ही की हम इबादत करते हैं, आप ही से हम मदद चाहते हैं। ये आयत में दो हैबिट्स करना, इय्याका नअबुदु इबादत, जो भी काम हम करेंगे इबादत की उसमें नियत होना, अल्लाह को दिखाने की कोशिश करना, अब्दुल्ला को दिखाने की कोशिश नहीं करना। नमाज पढ़ रहा हूँ अल्लाह को दिखाने पढ़ना, अल्लाह को खुश करने पढ़ना, अरे उन्हें मेरे को देख रहा और अच्छा पढ़ के बताओ, अरे उन्हें मेरे को सुन रहा और अच्छा सुना के बताओ, नहीं। दूसरों को दिखाने के वास्ते करेंगे तो वो काम भी चाहने वाला नहीं है, दूसरे अपनी हेल्प थोड़ी करने वाले हैं, अरे तुम बहुत अच्छी नमाज पढ़ी, इधर जरा 100 रुपए लेके जाओ, नहीं। आप जो नमाज पढ़ रहे, जिसको आप दिखा रहे अल्लाह ताला को, अल्लाह ताला आपको बेशुमार जो है इनामात देने वाले हैं, अल्लाह ताला आपको बेशुमार जो है इस पे नेकियां और सवाब देने वाले हैं। तो दिखावा करना मतलब किसके सामने करना? अल्लाह के सामने करना, अब्दुल्ला के सामने नहीं करना, लोगों के सामने नहीं करना। दूसरा, इय्याका नस्तईन, ऑलवेज सीक अल्लाह's हेल्प, हमेशा अल्लाह से मदद मांग लेते रहना। ओके, तो अल्हम्दुलिल्लाह आज की हमारी ये दो आयतें हुई है। एक हुआ मालिकी यौमिद्दीन, मास्टर ऑफ द डे ऑफ जजमेंट, और दूसरा हमने किया इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, यू अलोन वी वर्शिप एंड यू अलोन वी आस्क फॉर हेल्प। सो दैट्स इट फॉर टुडे। आज हम यहीं पे इसको स्टॉप करेंगे। कल सैटरडे है, यूजुअली सैटरडे संडे अपन करते नहीं क्लास, लेकिन जो है इस वीक अपन कर रहे हैं, तो कल थोड़ा अर्ली क्लास होंगी, ये टाइम पे नहीं होंगी, हम करेंगे आफ्टर जोहर 2 बजे के टाइम पे अपन क्लास जो है स्टार्ट करेंगे। 2 बजे मैं ग्रुप में लिंक शेयर करता हूँ, जरूर आप लोग उसको ज्वाइन करिए और थोड़ा सा जो है इन क्लासेस के बारे में दूसरों को भी मोटिवेट करिए, ताकि आपके कहने से दूसरे भी जुड़ जाएं और उनके सीखने का सवाब भी आपको मिले। ठीक, सो आई होप आप लोगों को आज का सबक समझ में आया है। अगर समझ में आया तो गो टू द चैट बॉक्स एंड राइट यस अल्हम्दुलिल्लाह। ओके, चलिए, ओके, दैट्स इट, जज़ाकल्लाह खैर। दुआ कर लेंगे अपन, सुभान अल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता व नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जज़ाकुमुल्लाह खैर, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।